अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमिर तकवी और आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल पोर्टल। मैं सब मौजूद हूँ चुनिया सस्ता बाज़ार में, जहां पर वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने एक आवाम दोस्त सस्ता बाज़ार का प्रोग्राम का आज बाकायदा इफ्तिताह हो चुका है। और इसका इफ्तिताह जो है मुकामी MNA MPs और उसके साथ साथ अफजल खोखर साहब जो इस बीट के जो इंचार्ज हैं वो भी उन्होंने आया और अपने अपने हाथों से यहाँ पे इफ्तिताह किया गया। यहाँ पे इफ्तिताह में यहाँ के मुकामी लोगों के साथ साथ बहुत बड़ी लोगों ने यहाँ पे शिरकत की है और लोग जो हैं इस मरीम नवाज़ के इस कदम को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। इनका कहना है कि ये ना सिर्फ आवाम को जो कारोबारी हज़रात उनको कारोबार के लिए मौक़े फराहम किए गए हैं, इसके साथ साथ जो आवाम है उनको भी सस्ती और मयारी अशिया यहाँ पे मिलेगी। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं एस रज़ा खान साहब। जी एस खान साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। तो मरीम नवाज़ का ये जो आवाम दोस्त प्रोग्राम है इसके बारे में आपका कहना है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो सहूलत बाज़ार है, ये शहबाज शरीफ साहब जब CM होते थे उस टाइम ये रमज़ान बाज़ार की सूरत में इसका जो स्टार्ट हुआ। और उसके बाद जब मियाँ साहब ने देखा कि एक उन्होंने पूरे इसका जो है वो मॉडल पूरे पब्लिक के लिए पेश किया, तो फिर इसको मॉडल बाज़ार का दर्जा दे दिया गया। और आज मैं कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह मैडम चीफ मिनिस्टर ने जो इस पे जो पूरा एक कंट्रोल किया है, ना कि इसको वो मॉडल बाज़ार से उसको सहूलत बाज़ार में कन्वर्ट कर दिया है और आज ये एक पूरा डिपार्टमेंट बन गया है। और मैं कहता हूँ कि ये वाहिद एक ऐसा सहूलत बाज़ार है जिससे कोई एक ख़ास तबका मुस्तफ़ीद नहीं होता। इससे जो मैं कहता हूँ कि ये सिर्फ़ और सिर्फ़ एक गरीब लोग और जो मिडल मैन हैं बेचारे, वो जो आज महंगाई के दौर में जो परेशान हैं, तो उनको एक गवर्नमेंट के रेट के मुताबिक और इसमें क्वालिटी जो है बिल्कुल इसमें कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है और एक मैं कहता हूँ कि बहुत बड़ी सहूलत है। और आज ये चूनिया में मैं कहता हूँ कि हमारा जो चूनिया में एक तोहफ़ा दिया मैडम चीफ मिनिस्टर ने, तो ये चूनिया के जो आवाम हैं तमाम, मैं कहता हूँ भी हम शुक्रिया अदा करते हैं कि मैडम का ये पहले भी कोई कसर नहीं छोड़ी इस चूनिया पे। आज अगर आप डिग्री कॉलेजेस ले लें, कारपेट रोड देख लें, पिछला जो दौर था गुज़रा 4 साल का खंडरात बन चुका था हमारा तहसील चूनिया, और आज अल्हम्दुलिल्लाह तमाम कारपेट रोड जो हैं, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर वो भी आज कॉलेजेस, आज हमारे जो हॉस्पिटल्स हैं वो भी खंडरात बन चुके थे, आज वो उनमें भी मेडिसिन दस्तयाब है। और मेरा ख्याल है कि कोई भी ऐसा डिपार्टमेंट नहीं है कि जो 24 घंटे जो अपना वो खिदमत नहीं कर रहा आवाम की। और पूरी एक गुड गवर्नेंस मैं कहता हूँ कि पंजाब में कायम हो चुकी है और ख़ास तौर पर जो मेरिट की रिट है वो कायम हुई है। और यहाँ पे आपने देखा होगा कि ये जो यहाँ पे सारे ये जो दुकानदार हैं ये बिल्कुल शफाफियत से और मेरिट पे और बेल्टिंग के ज़रिए इनको शॉप्स मिली हैं, इसमें कोई सियासी असर और रसूख नहीं हुआ। और आज अगर आप देखें तो तमाम मैं कहता हूँ कि पंजाब के जो तलबा हैं उनको बिल्कुल शफाफियत से और मेरिट पे उनके जो लैपटॉप मिल रहे हैं। अच्छा राव साहब, मुझे ये बताइएगा कि इससे हटके एक सवाल मेरा, क्योंकि आप हमारे इलाके के एक बड़े ही सरप्राइजिंग MP हैं और मुझे ये बताएं कि यहाँ पे चूनिया में आपकी तहसील में, बल्कि कंगनपुर चूनिया तहसील, एक बुलिशा यूनिवर्सिटी का ऐलान किया गया था और बड़े बड़े लोगों ने अपने बैनर्स भी लगवाए, फंड्स भी हो गए, वो फंड्स भी मुख्तस हो गए, जगह भी एलोकेट होगी, तो क्या हुआ, किधर चले गए? आवाम जो है बड़ी मुस्तरिब है, आगे ही बैकवर्ड इलाका है, इसके बारे में आपका क्या कहना है? ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है, मैं आपके साथ हूँ। और ये वाकई ये देखें पिछले 4.5 साल जो दौर था PTI का, उसमें बड़े दावे बढ़ के ये नून लीग के दौर में भी दावे हुए हैं। मेरी सुन ले, वहाँ पे उन्होंने तो यूनिवर्सिटी जो थी वो पास भी करवा ली थी और वर्बली करवाई थी। और जब हम इलेक्ट हो के असम्बली में गए, कोई भी यूनिवर्सिटी है वो यूनिवर्सिटी जो असम्बली से पास होती है। और मैंने जब चेक किया, बल्कि हमने क्वेश्चन वहाँ पे असम्बली में पुट अप किया भी, हमारी एक यूनिवर्सिटी का हम सुन रहे थे, बुलेशा यूनिवर्सिटी का, तो आया कि कोई यूनिवर्सिटी किसी ने पास करवाई है। तो जब महकमे ने जवाब दिया तो उन्होंने कहा जी कोई यूनिवर्सिटी चूनिया के लिए पास नहीं हुई। तो ये उनका जो झूठ था वो बड़ा एक क्लियर वो साफ सामने आ गया।
لیکن اس میں انشاءاللہ میں ایز اے کارکن ہوں اور میں کہتا ہوں کہ میں اس پوری کنگن پور کی نہیں بلکہ میں چونیا کا سپوت ہوں اور انشاءاللہ میں ہر فورم پہ پوری تحصیل کی لڑائی بھی لڑتا ہوں اور انشاءاللہ اگر پتوکی میں اگر قصور میں اگر یونیورسٹیاں بن سکتی ہیں تو یہ ہمارا حق ہے اور انشاءاللہ ہر فورم پہ اس کی لڑائی بھی کریں گے اور یونیورسٹی بھی لے کے آئیں گے اور یہاں پہ یقین کرو ہماری یہ میں کہتا ہوں بھی آج واقعی ہم محرومیوں کا شکار ہیں تحصیل چونیا. میں نے اسمبلی فورم پہ بھی یہ بات کی کہ یہاں آج اربن ڈیولپمنٹ میں پتوکی کو ڈال دیا گیا ہے, قصور کوٹ رادھا کرشن کو ڈال دیا گیا ہے, لیکن ہماری جو تحصیل چونیا میں تحصیل ایم سی جو ہمارا شہر ہے ہیڈ کوارٹر یہ اربن ڈیولپمنٹ میں نہیں ڈالا گیا. تو وہ بھی میں نے انشاءاللہ میں نے اسمبلی فورم پہ بھی میں نے لڑائی کی ہے اور میں میڈم چیف منسٹر سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ ہمیں جو ہے جیسے آپ سہولتیں دوسرے تحصیلوں میں دے رہے ہیں, ہماری تحصیل چونیا ہسٹوریکل تحصیل ہے اور اس کا یہ وہ تحصیل ہے کہ جب قصور جو ہیڈ کوارٹر تھا وہ بھی لاہور کی ایک تحصیل ہوا کرتی تھی اور اس کے ایکول چونیا بھی تحصیل تھی. تو آج میں کہتا ہوں کہ ہمیں بھی قصور کے ایکول اور دوسری تحصیلوں کے ایکول ہمیں مراد دی جائیں. بہت شکریہ بہت شکریہ. اچھا میرے ساتھ اس سہولت بازار کے جو مینیجر ہیں جو اس تمام معاملات کو دیکھیں گے راؤ صاحب. اصل میں تو سوال یہ آپ کی کرنے والا ہے کہ آپ یہ سارا بڑا اچھا گورنمنٹ نے کر کے دے دیا, اس کو مینٹین کرنے کے لیے آپ کے پاس سیکیورٹی کے حوالے سے دیگر اقدامات کے حوالے سے کیا کیا پلان ہے آپ کے پاس؟ جی سب سے پہلے تو سہولت بازار میں جو آپشنز آپ نے دیکھ لی ہیں, ہمارا بڑا میکینزم اچھا ہے, پورا سیکورٹی سٹاف موجود ہے, سپروائزر موجود ہیں اور کمپلین سیل موجود ہے. کسٹمر کے لیے علیحدہ ہم نے سہولتیں دی ہیں, ڈی سی ریٹ کو امپلیمنٹ کروایا ہے. اس کے علاوہ جو ریٹس ڈی سی دیتے ہیں اس سے بھی 2 سے 10 روپے تک ہم نے کم کر کے سیل کروا رہے ہیں اور خاص کر کے جو کوالٹی ہے اس کو مینٹین کروا رہے ہیں. بہت شکریہ. جیسا کہ آپ نے راؤ طاہر اور احسن خان صاحب کی بات سنی, کیا کہنا ہے کہ پنجاب حکومت کی جانب سے یہ جو قدم ہے وہ انتہائی شاندار اور عوام دوست ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو راؤ طاہر ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہاں پر 100% معیاری اور بازار سے سستی چیزیں ملیں گی. اس کے ساتھ ہم دوسرے لوگوں سے بھی بات کریں گے, ان سے جانیں گے کہ وہ اس بازار کے بارے میں کیا کہتے ہیں. میرے شہر میں ہمیشہ مارکیٹوں کا فقدان رہا. یہ جو سہولت بازار کا یہ جو نظام ہے, میں سمجھتا ہوں کہ چونیا کی وہ روایات کو توڑ کے پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ایک مارکیٹ شہر سے باہر بنی ہے. اس سے پہلے خالد مارکیٹ بنی تھی, وہ بخیر بہت چھوٹی تھی, یہ بھی بن گئی اور یہ شہر کی بزنس مین کمیونٹی کے لیے بہت اہم پیش رفت ہے. اور میڈم مریم نواز کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے چونیا کے لوگوں کو چونیا میں ہی بزنس کرنے کے مواقع فراہم کرنے میں بہت اہم قدم اٹھایا ہے. سر میں کہہ رہا ہوں کہ یہ مریم نواز صاحبہ کا اور نون لیگ کا بہت اچھا اقدام ہے اور انہوں نے غریب لوگوں کو بغیر کسی سفارش کے دکانیں دی ہیں اور ایسا شاندار ماحول دیا ہے جو چونی میں پہلے نہیں تھا. انجوائے کر رہے تھے, بہت مزہ آ رہا ہے. یہ دیکھیں یہ شاپنگ بھی کی ہم لوگوں نے. ماشاءاللہ ادھر بہت اچھا مزہ آ رہا ہے. یس بہت اچھا ہے, ادھر کا ماحول سب اچھا ہے. یس اچھا ہے ماحول ادھر کا, بہت بیوٹیفل, بہت مزہ آ رہا ہے. ایسا انجوائے ہم نے کبھی نہیں کیا ہو. بہت اچھا پارک ہے. جی آپ نے یہاں پہ آئے ہوئے جو معزز مہمان, بچوں, دکانداروں اور شہریوں کی بات سنی. ان کا کہنا ہے کہ مریم نواز کا یہ جو سستا بازار ہے یہ عوام کے لیے بہت ہی شاندار منصوبہ ہے. اس سے عوام براہ راست اس سے مستفید ہوگی. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں کی جو انتظامیہ ہے اس کی جو ریٹ اور کوالٹی کو کس طرح مینٹین کرتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عامر تقوی کو اجازت دے, پھر ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک اللہ حافظ. باخبر, با اعتماد, آپ کی آواز 49 نیوز ڈیجیٹل.